अस्सलाम वालेकुम एरीज़, मैं एस्ट्रोलॉजर एंड स्पिरिचुअल हीलर ऐसे शहरोज़ और आप इस वक्त देख रहे हैं प्रोग्राम स्टार टाइम। प्रोग्राम में दिल की गहराइयों से आपको खुश आमदीद कहता हूँ, इस दुआ के साथ कि आप जहाँ पे भी हों खुश हों, खैरियत के साथ हों। और अगर आपकी ज़िंदगी में कोई भी परेशानी है, कोई भी मुश्किल है, तो अल्लाह ताला उसमें आपके लिए आसानियाँ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। एरीज़, आज मंगल का दिन है और ये आपके स्टार से रिलेटेड डे है, लिहाजा इन 7 दिनों की स्टार की पोजीशन को मद्देनज़र रखते हुए एस्ट्रोलॉजी के तजर्बे, तहकीक, मुशाहिदे को इस्तेमाल करते हुए मेरी जो स्टार के हवाले से प्रोफेशनल कैलकुलेशंस हैं उसकी तफसीलात मैं आपके लकी दिन यानी मंगल वाले दिन आपके सामने बयान किया करूँगा। तो आपसे गुजारिश है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के बटन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियो की इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। एरीज़ बेसिकली ऐसे स्टार से ताल्लुक़ रखते हैं या इनकी शख्सियत का जो पहलू है वो ऐसा है कि ये आज़ाद जहन के लोग होते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं, ज़हीन होते हैं और किसी भी काम का अगर ये इरादा कर लें तो वो काम करके ही छोड़ते हैं। लेकिन जो मैंने सेंटेंस यूज़ किया कि किसी काम का इरादा कर लें, इसका मतलब ये होता है कि एरीज़ आप हर काम कर सकते हैं, बस सिर्फ आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने की देर होती है। एरीज़ लोग बेसिकली हिम्मत वाले, हौसले वाले, आज मजबूत कुव्वत इरादे के मालिक होते हैं, लेकिन ये सलाहियतें होने के बावजूद भी इनकी बस एक ख़ासियत होती है, अच्छा चले ठीक है ये काम कर लेंगे, अच्छा चलें आज नहीं तो चलो कल कर लेंगे। ये जो एरीज़ इस वक्त आपकी सिचुएशन है इसको आप बिल्कुल तब्दील कर दें। वो तब्दील इस वजह से भी करना ज़रूरी है कि आप अपने कामों को जब तक वक्त के ऊपर कंप्लीट नहीं करेंगे तब तक आपको कामयाबी मैसर नहीं आएगी। आप जितनी सलाहियतें रखते हैं उस हिसाब से आपको बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ते हुए अपने इस वक्त को इस्तेमाल करने की ज़रूरत है, क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से आपको वैसे ही सलाहियतें हैं। आप जिस काम को करने का इरादा कर लें वो हो जाता है। दूसरा, मेहनत करने से आप पीछे नहीं हटते। तीसरा, काम कितना ही मुश्किल क्यों ना हो, हालात कितने ही मुश्किल क्यों ना हो, ना आप लोगों को झुकना आता है ना आपको डरना आता है। लेकिन इसके बावजूद बाज़ औक़ात ऐसे एरीज़ मेरे तजर्बे से गुज़रे हैं जिसमें नाकामी है, और उस नाकामी की बेसिक कुछ वजूहात हैं जिसका ज़िक्र मैं आपके सामने करता हूँ, क्योंकि असल में जो आज पहली तब्दीली है वो आपके पर्सनैलिटी हाउस में है, और पर्सनैलिटी हाउस में यानी फर्स्ट हाउस में इस वक्त आपको वीनस की सपोर्ट मैसर है। लेकिन जिस बात को मैं इस वक्त आपके सामने रखना चाहता हूँ वो ज़रूरी इस वजह से है कि एरीज़, अगर आप वाकई तरक्की करना चाहते हैं तो आप अपनी कमज़ोरियों को ख़त्म कर दें, क्योंकि आपको जब नुकसान होता है भरोसे में होता है। आपको चालाकी या होशियारी के साथ बंदा जो है ना वो धोखा नहीं दे सकता। आपको धोखा तब मिलता है जब आप मुकम्मल तौर पे भरोसा कर लेते हैं। हालांकि आप इंटेलिजेंट भी हैं, समझदार भी हैं, अक्ल, फ़हम, कुव्वत खुद इरादी, पुरअज़म हर चीज़ मौजूद है, लेकिन ये जो कमज़ोरी है कि दूसरों के ऊपर जल्द भरोसा कर लेना, ये नहीं आपने करना। आप भरोसा करें लेकिन एक हद तक। बेहिसाब किसी के ऊपर भरोसा, हद से ज़्यादा भरोसा आपको नुकसान देगा। दूसरा, अपने जो प्लान मंसूबे जो आपने बनाए हुए होते हैं ना एरीज़, उन प्लान मंसूबों को आप अपनी ज़ात तक रखें जब तक कि वो कंप्लीट नहीं होते। अभी काम शुरू ही किया होता है या अभी शुरू करने वाले ही होते हैं, तो वो चीज़ें जब आप डिस्क्लोज़ करते हैं, बता देते हैं, तो उससे क्या होता है कि नज़र भी लगती है, और वो काम फिर अगर खुदा न खास्ता कंप्लीट नहीं होते तो फिर आपकी तबीयत में उन कामों को, उजलत की वजह से उन कामों को आप अधूरा छोड़ देते हैं, और यही वो वजह है कि जिसकी वजह से आपको नाकामी का सामना करना पड़ता है। तो आप अपने जो काम हैं उनको बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं। अपनी पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स को ख़त्म करते हुए कम वक्त में कम मेहनत के साथ ज़्यादा से ज़्यादा कामयाबी हासिल करने की सलाहियतें आपके अंदर मौजूद हैं। बस सिर्फ उन सलाहियतों को इस्तेमाल करने की देर है। इस वक्त ये बात करना ज़रूरी मैंने इस वजह से समझा कि एरीज़, आपका जो फर्स्ट हाउस है ना, ये आपकी पर्सनैलिटी हाउस है, ये आपकी शख्सियत का घर है, और इस वक्त आपको यहाँ पर वीनस की सपोर्ट मैसर है। वीनस आपको पता है ये प्यार का, मोहब्बत का, लव का, केयर का, आपके ख़ानदानी मामलात को बेहतर बनाने के अतबार से, नए रिलेशनशिप को बेहतर बनाने के अतबार से, और माली मामलात को बेहतर बनाने के हवाले से ये स्टार आपको एक ऐसे वक्त की सपोर्ट या ऐसे वक्त की निशानदेही करता है जिसमें ये सारे काम आप कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन कामों को कंप्लीट करने के लिए, कामयाबी हासिल करने के लिए आपने अपने इरादे को मुस्तहकम करना है। जिस दिन
یہ ایریز کی خاصیت ہے کہ جس دن یہ خود سے ارادہ کر لیتے ہیں کہ یہ کام کرنا ہی کرنا ہے، آپ یقین جانیے گا ایریز وہی دن آپ کی کامیابی کا ہے، پھر وہ کامیابی آپ کو مل کے رہتی ہے۔ تو اپنی صلاحیتوں کا بہتر طریقے سے آپ نے استعمال کرنا۔ اگر ماضی میں آپ کے کوئی ایسے کام جو انکمپلیٹ رہ گئے تھے، آپ نے ان کو ادھورا چھوڑ دیا، آپ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نہیں آئے، آپ کے لیے کچھ مسائل آئے، آپ نے ان مسائل کے عوض ان کاموں کو انکمپلیٹ چھوڑ دیا، ارادہ بنایا لیکن کاموں کو تھوڑا سا شروع کیا، پھر دوسرے کام کو شروع کر لیا، ان تمام عادات کو، ان تمام چیزوں کو اب آپ ایک طرف کر دیں اور یہ جان لیں کہ یہ وقت آپ کے لیے بہتری کا ہے، یہ جان لیں کہ یہ وقت آپ کے لیے فائدے کا ہے، لہٰذا اپنی صلاحیتوں کو بھرپور استعمال کرتے ہوئے کامیابی کے حصول کے لیے آپ کوششیں شروع کر دیں۔ آپ یقین کریں کہ وہ وقت دور نہیں ہے جب آپ بہت کم وقت میں کامیابی کے حصول کے لیے ایک اعلیٰ مقام پر ہوں گے۔ جو دوسری تبدیلی ہے ایریز، وہ آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں ہے۔ سیکنڈ ہاؤس میں اس وقت جو سٹار آپ کو سپورٹ کر رہا ہے وہ ہے آپ مون یعنی چاند، جو آپ کی جذباتی کیفیت، آپ کے بول چال، آپ کی پیار محبت، آپ کے ہمدردانہ رویے، ان میں اضافے کا باعث بننے والا سٹار ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے ایریز کہ جب آپ کے پاس پیسے ہوتے ہیں دریا دل خرچ کر دیتے ہیں، لیکن وہ خرچ بھی اس طریقے سے کرتے ہیں کہ پھر کل کا یہ نہیں پتہ ہوتا کہ باقی معاملات اس طریقے سے آپ ہینڈل کر پائیں گے یا نہیں۔ تو لہٰذا چیزوں کو بہتر انداز میں آپ کو مینجمنٹ کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب پیسے ہوتے ہیں تو پھر آپ نہیں سوچتے، پھر خرچ کر ڈالتے ہیں، لیکن پریشانی تب پیدا ہوتی ہے جب آنے والی جو صورتحال ہے وہ جب اس میں کوئی بریک لگتا ہے، جب اس میں ریزسٹنس آتی ہے، تو پھر آپ کے لیے مشکل حالات پیدا ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا آپ اپنے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے بہتر حکمت عملی، صلاحیتوں کا بہتر طریقے سے استعمال، اپنے وقت کو سمجھتے ہوئے اپنے وقت کا بھی بہتر طریقے سے اگر آپ استعمال کریں گے تو یقین جانیے گا الحمدللہ کامیابی آپ کو ملے گی۔ اب سیکنڈ ہاؤس چونکہ آپ کی مالی معاملات یا آپ کی فائنینشلی پوزیشن کے اعتبار سے اس ہاؤس کو دیکھا جاتا ہے، تو یہاں پر آپ کو مون کی سپورٹ میسر ہے۔ اس کا مطلب مون نہ صرف آپ کی صلاحیتوں میں اضافے کا باعث بننے والا سٹار ہے، بلکہ ایک اچھے وقت کی بھی انڈیکیشنز یہاں پر آپ کو دے رہا ہے۔ اب وہ انڈیکیشنز کیا ہیں کہ ایریز یہ وقت آپ کے مالی معاملات کو بہتر کرنے کے حوالے سے بیسٹ ہے۔ کوئی نیا کام، نیا کاروبار اگر آپ شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس وقت میں آپ کر سکتے ہیں، اس میں آپ کو کم صلاحیتوں کے ساتھ کم وقت میں زیادہ کامیابی حاصل ہو سکتی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ چونکہ مون سیکنڈ ہاؤس میں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی جائیداد کا آپ کا معاملہ وہ کمپلیٹ ہو سکتا ہے جس میں آپ کو مالی فائدہ مل سکتا ہے، یا پھر کسی چیز کی سیل یا پرچیز کے حوالے سے کچھ آپ کو مالی فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ اس وقت آپ کے کوئی ایسے پلان، منصوبے جو بنے ہوئے ہیں جسے آپ نے امپلیمنٹ نہیں کیا، عملی قدم نہیں اٹھایا، ان کاموں کو کرنے کے لیے جو پلان منصوبے بنے ہوئے ہیں، اگر آپ اس وقت عملی قدم اٹھائیں گے تو وہ پلان منصوبے آپ کے تیزی کے ساتھ کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ جاب کے حوالے سے اگر آپ کوئی کوشش کرنا چاہتے ہیں، یہ وقت آپ کو اس وقت سپورٹ دے رہا ہے۔ وقت کی سپورٹ جب ایریز ملتی ہے تو کام بننا شروع ہو جاتے ہیں، اور جو لوگ اس انفارمیشن کو حاصل کرتے ہیں، یعنی اپنے ذہن میں ایک پلان منصوبہ بنا کے رکھتے ہیں کہ میرا کون سا ٹائم کون سے کاموں کو کرنے کے اعتبار سے بہتر ہے، تو پھر ان کی جو صلاحیتیں ہیں وہ کم صلاحیتوں کے ساتھ بھی زیادہ کامیابی حاصل کر لیتے ہیں۔ بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض ایریز بہت اچھی پوزیشن پر ہوتے ہیں، لیکن آپ عقل، فہم، ادراک، ہر چیز رکھنے کے باوجود تھوڑا سا پیچھے۔ اس کی وجہ یہ نہیں ہوتی کہ وہ بہت زیادہ عقل مند ہیں، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے وقت کے اوپر اپنے کاموں کو کیا ہوتا ہے۔ تو ایریز، وہ خاص طور پہ ایریز جو اس وقت مالی مشکلات کا شکار ہیں، ان کو یہ چاہیے کہ اب اپنے معاملات کو اس 2025 میں جو وہ عادتیں تھیں کہ کسی حوالے سے کاموں کو انکمپلیٹ کرنے والی یا کاموں کو وقت کے اوپر کمپلیٹ نہ کرنا، وہ ساری ایک طرف رکھ دیں۔ اب آپ نے اپنی صلاحیتوں کا بہتر طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ وقت آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، قدرت آپ کو سٹار کے اعتبار سے ایک نئی صلاحیتوں کے ساتھ اور ان صلاحیتوں میں مزید اضافے کے ساتھ اور ایک اچھے وقت کی طرف آپ کو انڈیکیشنز یا نشاندہی کرتے ہوئے آپ کو دوبارہ اپنی صلاحیتوں کو آزمانے کا موقع دے رہی ہے۔ تو آپ اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے، اپنے اس وقت کو استعمال کرتے ہوئے کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ 2-3 تبدیلیاں تھیں جس کا ذکر میں نے آپ کے سامنے کیا۔ ایریز، انشاءاللہ تعالی نئی انفارمیشن، نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ اگلے منگل کو میری پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے اسٹرالوجر ایس سے شہروز کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔